अस्सलाम वालेकुम गाइस। आप लोगों को इस बारे में पता है, नॉलेज है कि कहते हैं कि इंसान की, जैसे कोई इंसान ड्राइविंग कर रहा हो तो अचानक आंखों के सामने कोई पर्दा आ जाता है और इंसान कोई हादसा कर बैठता है, कुछ दिखता भी नहीं है। असल में जो पर्दा होता है वो इंसान की आंखों पे तो नहीं होता, बल्कि इंसान की अकल पे होता है। क्योंकि इंसान अपने आप को जितना अक्लमंद समझता है, लेकिन इससे कहीं गुना इंसान बेवकूफ़ है। कहते हैं कि जिस आलमी जो ताकत है, जिसने अफ़गानिस्तान में 2000 अरब डॉलर ख़र्च करके जो हासिल करना चाहा, बल्कि कुछ नहीं हुआ, उल्टा अपनी जो उसका अखराजात थे उसने अखराजात किए और बाद में उनका जनाजा लेकर निकल गया। तो अगर यही जो 2000 अरब डॉलर उसने ख़र्च किए, इसके बजाय कि वो 150 अरब डॉलर ख़र्च करके आसानी से और सलीके से ख़र्च करके अपना हदफ हासिल कर लेता। और तालिबान जो कहते हैं कि आइंदा हम किसी अलकायदा जैसी तंजीम को यहाँ बसने नहीं देंगे। अगर पहले जो इयालत हुई थी अलकायदा की वजह से, उसको वहाँ पे आने ना देते और ये जो 2000 अरब डॉलर ख़र्च करके इधर आने वाला जो सुपर पावर था वो भी थोड़ा सलीके और तरीके से ख़र्च करता, तो इतने इंसान, इतने ख़ानदान तबाह ना होते, तो इतने नस्ल कुशी जो हुई शायद इससे बच जाते। और हम लोग देखते हैं कि हर मुल्क में, हर कंट्री में लोग जो होते हैं उनका सोच है कि हम लोग जायदाद बना लें, माल इकट्ठी कर लें और उनको खुफिया तरीके से बैरून मुल्क अकाउंटों में जमा करें, ताकि कोई बुरा दिन आएगा तो उसको हम लोग इस्तेमाल करें या उससे अपने आप को बचा लें। जो इंसान एशिया से यूरोप अपना पैसे मुंतकिल करता है कि ताकि बुरा दिन जो आएगा उससे ये मुझे काम दे और ये मुझे बचा ले, और जो यूरोप वाले होते हैं वो क्या करते हैं, वो तो मरीख और खला में जाने की सोच रहे होते हैं कि ज़मीन पर जब कोई बुराई आएगा तो हम वहाँ पे बच जाएंगे। लेकिन जो इंसान ये माल जमा करता है, आखिर में यही माल उसके गले पड़ जाएंगे, ये तो इंसान सोचता ही नहीं है। असल में जब बुरा दिन आने वाला है, जो बुरा दिन आएगा वो कैसा होएगा, उससे यानी बरतानिया, जर्मनी, सोवियत यूनियन ये जो बिखर कर रह गए, ये क्यों? क्योंकि उन लोगों ने अकल का इस्तेमाल नहीं किया। और जो इंसान जायदाद बना लेता है, इस हवाले से कुरान पाक में मौजूद है जो उसूल दर्ज है, जो अल्लाह पाक के सुन्नत हैं और अल्लाह पाक के कानून हैं, वो इस तरह हैं कि जो इंसान माल जमा कर लेता है और उसी मईशत पे उतर आते हैं, तो अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाते हैं कि उनको हम जाके पकड़ लेते हैं। तो इसका मकसद ये है कि आज हम लोग जो माल जमा कर रहे हैं या जमा ना करने का जो फ़िक्रमंद है, ये इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस्लाम एक ज़ाबिता है, एक कानून है और एक मुकम्मल उसूल है जिसमें कोई कमी नहीं है। तो बात हो रही है कि इंसान की बुरे दिन आने की। कहते हैं कि जब बुरा दिन आएगा जो तो वो रोक नहीं सकते, और इंसान सोचते हैं कि मैं पैसे जमा करता हूँ, बुरे दिन में काम आएंगे। लेकिन जो बुरे दिन आने हैं और उन पे यानी कोई नाफरमान औलाद होएगा और इसी जायदाद पे औलाद लड़ेंगे, तो उसको कोई रोक नहीं सकता। यही इंसान जायदादें जमा कर लेता है,
لیکن بعد میں یہی جو اس کے بیٹے ہوتے ہیں جن کے لیے جمع کرتا ہے اسی جائیداد کی خاطر باپ کو قتل کر دیتے ہیں۔ اور دنیا میں ہم نے دیکھا ہے، پڑھا ہے، سنا ہے کہ انسان کا قتل عام جو ہوا ہے، جس مخلوق نے انسان کو قتل کیا ہے وہ کون سا مخلوق ہے؟ وہ اس کا بھی نام انسان ہے، کیونکہ انسان کا جو اصل دشمن ہے وہ دوسرا انسان ہے۔ اور جو انسان سوچتا ہے کہ میں مریخ میں پہنچ کر خود کو حفاظت کر لیتا ہوں اور جب دنیا فنا ہوئے گا تو میں پھر سے آ کے اپنی نسل کو بڑھانا شروع کر دیتا ہوں، یہ ان کی بھول ہے۔ کیونکہ جس دن جو برے دن آنے والے ہیں وہ اس دن سورج بٹ پڑے گا، چاند کو نگل جائے گا، اور ستارے جو لوگ مریخ پہ ہیں تو ستارے جھڑ پڑیں گے، زمین تب فنا ہو جائے گا، اور پہاڑیں جو ہیں وہ ایسے اڑ جاتے ہیں جیسے کہ کوئی ڈرائیور 220 کی اسپیڈ میں جا رہا ہو اور سیٹ بیلٹ نہ باندھا ہو تو اچانک بریک لگانے سے وہ اچھل کر اسٹینڈ پہ آ جاتا ہے اور زخمی ہو جاتا ہے۔ اسی طرح بادل بھی اڑ جاتے ہیں، اور جو مریخ پہ جو ستارے ہو، جو مریخ ہے، خلا ہے، دوسرے سیارے ہیں، یہ جھڑ پڑیں گے۔ تو اس دن جو برائی ہونے والا ہے، جو برا دن ہے، اس سے تو کوئی بچ نہیں سکتا، اور بچنے کے لیے جو ذریعہ ہے وہ کیا ہے؟ وہ بولتے ہیں کہ وہ ہے صرف اللہ تعالیٰ کی ذات، وہ جس انسان کو بچا لے وہ بچ سکتا ہے۔ بقایا جو ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں کہ معیشت کے لیے، شہنشاہیت کے لیے، سیٹ کے لیے کیسے کیسے انسان قتل ہوتے ہیں، لیکن کوئی ان کو روک نہیں سکتا۔ معمر قذافی کا سن لیں کہ اس نے لیبیا میں 4 عشرے، تھوڑا اس سے بھی زیادہ 42 سال حکمرانی کی، اور 42 سال بعد اس کو لیبیا کی گلیوں میں مار ڈالا، اور وہ جو یعنی ایک مطلق العنان شہنشاہ تھا اس کو بھی نہ بخشا۔ جو اس نے اچھے دن گزارے تھے، ایک دن کی برائی پہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ تو انسان کا جو سوچ ہے وہ صرف ایک لمٹ تک ہے، اس کے بعد انسان کچھ نہیں کر سکتا، اور جو بچنے والا ہے وہ صرف اس کو اللہ تعالیٰ ہی بچا سکتا ہے۔ اور انسان اپنے آپ سے انسان تو اپنے آپ کو یہ بھی نہیں روک سکتا کہ اپنی جتنا جائیداد جمع کرے اور اپنے آپ کو یا اپنے اولادوں کو اب نارمل پیدا ہونے سے بچا لے، یہ بھی انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ تو یہ جو جائیداد ہیں، جو جمع کرنے کا سسٹم ہے، یہ صرف انسان کی سوچ تک محدود ہے، لیکن عقل جو انسان کو اللہ پاک نے دی ہے وہ اس کا جو ہم لوگ کر رہے ہیں اس کا غلط استعمال ہے۔ اس کا جو صحیح استعمال ہے یہ صرف اور صرف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے رولز کو اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو فالو کریں، تو بچانے والا ہی اللہ پاک کی ذات ہے۔ اگر گائز آپ لوگوں کو آج کا یہ لیکچر پسند آیا ہوگا تو مزید اپڈیٹس کے لیے اور اچھی کوٹیشن کے لیے ہمارے ساتھ رہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے ویڈیوز آپ لوگوں کو بر وقت مل سکیں۔